नाज़रीन, तारीखी इक़दाम हम देख रहे हैं, तारीखी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। फलस्तीन को तस्लीम कर दिया गया है बरतानिया की जानिब से। बरतानिया ने ऑफिशियली इस बात का ऐलान कर दिया है, जैसे फ्रांस ने सरकारी सतह पर ऐलान किया, मैक्रोन ने ऐलान किया कि वो फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करेंगे, तो इसी तरह का ऐलान बरतानिया से सामने आ गया है। बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर ने बाकायदा तौर पर यह ऐलान कर दिया है कि वो फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करेंगे। ये एक बड़ा टर्निंग पॉइंट है। जंग शुरू कहां से हुई थी, इसराइल का बुनियादी मकसद क्या है, फलस्तीनियों को मुकम्मल तौर पर खत्म करना, और इसराइल जो भी यहां पर अट्रॉसिटीज कर रहा था उसमें वेस्ट भी मुकम्मल तौर पर उसकी सपोर्ट कर रहा था, और वेस्ट का भी कोई ज्यादा दिलचस्पी फलस्तीनी रियासत में नहीं थी। लेकिन अब ये फलस्तीनी रियासत की अनाउंसमेंट होना, ये इस बात का सबूत है कि उनको इसराइल की इस जारियत में कोई फतह नजर नहीं आ रही है। और यूरोप का इसराइल के हवाले से सबसे बड़ा कंसर्न हमेशा ये रहा है कि ये कभी वापस ना आए। तो अगर इसराइल ने कहा कि हम ग्रेटर इसराइल बनाएंगे, यूरोप ने कहा कि ठीक है बनाओ, जो करना है करो, जो मिडिल ईस्ट का हुलिया बिगाड़ना है बिगाड़ो, वापस मत आना। हर वो इकदाम जिसमें इसराइल को पसपाई हो और इनको खतरा ये हो कि इसराइल की रिवर्स माइग्रेशन हो सकती है, इन्होंने हमेशा उस चीज को रोका है और इसराइल की हमेशा सपोर्ट किया। लेकिन अब चीजें नाज़रीन बदल रही हैं। अब अगर ये फलस्तीनियों को भी डिस्प्लेस करते हैं तो वो भी तो यूरोप ही जाएंगे, ठीक है। और इस जारियत में इसराइल जो है वो कोई फातेह होता हुआ नजर नहीं आ रहा, बल्कि इसके नतीजे में इसराइल कोलैप्स होगा और उसके नतीजे में फिर इनकी रिवर्स माइग्रेशन होगी। तो इसलिए यूरोप का हमेशा से जो बुनियादी कंसर्न था कि रिवर्स माइग्रेशन जो है वो नहीं होनी चाहिए। तो बड़ा लंबा अरसा लगा, देखें 77 ईयर्स गुजर गए हैं और बरतानिया अब तस्लीम जो है वो कर रहा है। तो अब इस ऐलान का मतलब यह भी है कि वो जो ग्रेटर इजराइल प्रोजेक्ट है उससे भी वो अपने आप को दस्तबरदार कर रहे हैं। बड़ा लंबा अरसा लगा इस बात को सोचने में, और खासकर ये महीने बड़े अहम थे इस बात को सोचने में कि क्या वक्त आ गया है। यूरोप का बुनियादी इंटरेस्ट किसमें था कि ये वापस ना आए। तो अगर इसराइल ग्रेटर इसराइल बना रहा था तो उनको मसला नहीं था, उनको दिलचस्पी ह्यूमन राइट्स में या फलस्तीनी रियासत में नहीं है, उनको बुनियादी मसला यह था। तो अब ग्रेटर इसराइल बनाने के चक्कर में मिनी इसराइल भी यहां पर नहीं बचना था। तो इसलिए ये जो वेस्ट की अनाउंसमेंट है, बरतानिया की अनाउंसमेंट है, इसके बहुत ज्यादा अहमियत है और इसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट है। अब इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि इसका बरह रास्त असर अभी गजा के ऊपर क्या पड़ेगा और क्या रिकॉग्निशन से फलस्तीनी रियासत जो है वो वजूद में आ जाएगी। तो ये भी हम डिस्कस करेंगे। उधर 40 सेनेटर्स ने मार्को रूबियो को खत लिख दिया है, अमेरिकन सेनेटर्स ने, कि गजा में फिलफौर वो जंगबंदी करवाई जाए। ये अब अमेरिका में बहुत बड़ा प्रेशर डेवलप हो रहा है और जो कुछ यूरोप में हो रहा है उसका असर भी बरह रास्त है वो अमेरिका के ऊपर पड़ेगा। और इसराइल के अंदर जो इन्वेस्टमेंट्स हैं, जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, वो अब अपने प्रोजेक्ट्स को जो है वो वाइंड अप कर रहे हैं। तो इसराइल की मिलिट्री, इसराइल की इकोनॉमी, इसराइल की रिप्यूट, ये सारी चीजें जो है वो चैलेंज हो रही हैं। ताजा तरीन डेवलपमेंट्स है वो आपके सामने रखेंगे और मामला अब किस तरफ जाएंगे और हम एक बड़ा टर्निंग पॉइंट यहां पर जो देख रहे हैं उसका असर क्या होगा। नाज़रीन, हम ये रिपोर्ट कर रहे थे कि ये मुतवक्का है और प्रेशर बहुत ज्यादा है और अवाम की आखिरकार फतह हुई है। ये जो तब्दीली आप यूरोप में देख रहे हैं ये इस नतीजे में नहीं है कि सऊदी अरब से फौजें निकलना थी और उसका प्रेशर था। ये बुनियादी जो प्रेशर था वो अवाम का दबाव था और अवाम ने एक बड़ी जंग लड़ी है, ठीक है ना। इंसानियत जो है वो एक बड़ी उसने जंग लड़ी है और आखिरकार इंसानियत की फतह यहां पर हो रही है और गवर्नमेंट जो है वो घुटने टेकने पर मजबूर है। और जो इजरायली सुप्रीमेसी थी वो यहां पर चैलेंज हो रही है। इजरायली सुप्रीमेसी यहां पर चैलेंज हो गई है, जो पेनिट्रेट किए हुए थी वेस्टर्न गवर्नमेंट्स को। और बरतानिया में तो उनका बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस था रिलेटिवली। अगर हम बरतानिया और फ्रांस की बात करें तो इनका इन्फ्लुएंस जो है वो बरतानिया में बहुत ज्यादा रहा है पिछली सेंचुरीज में भी और इस वक्त भी। फ्रांस से इनके मामला हमेशा उतने आइडियल नहीं रहे जितने बाकियों के साथ हैं। फ्रांस के साथ बाकियों की निस्बत जब इनका थोड़ा बहुत प्रॉब्लम रहा है, लेकिन बरतानिया में तो इनका बहुत इन्फ्लुएंस था। तो ये जो इजराइल की सुप्रीमेसी है वेस्टर्न गवर्नमेंट्स में वो भी चैलेंज हो गई है। तो यानी वेस्टर्न गवर्नमेंट जब वो घुटने टेक गई हैं। अच्छा, और इसमें बहुत क्रेडिट जाता है स्पेन को, इसमें बहुत क्रेडिट जाता है नॉर्वे को, आयरलैंड को। यूरोप में सबसे पहले जो बड़ा बोल्ड इकदाम उठाया, बड़ा यानी यूरोपियन ताकतों का भी प्रेशर था, अमेरिका का भी प्रेशर था, इन तीन मुल्कों ने फलस्तीनी रियासत को तस्लीम किया। और फिर अभी रिसेंटली जो फ्रांस ने मोमेंटम बनाया उसको भी क्रेडिट जाता है कि फ्रांस ने जो तस्लीम किया उसके बाद देखें एक यूनाइटेड स्टांस था ना उन्होंने लिया हुआ था इसराइल के हक में। जब फ्रांस ने एक चीज को लेजिटिमेट कर दिया, इस बात को रिकॉग्नाइज कर दिया कि इसराइल वहां पर मजालिम कर रहा है और ये सही रास्ता सिर्फ फलस्तीनी रियासत का सही रास्ता है, तो फिर बाकियों के पास भी कोई जवाब नहीं था कि, और फिर ये भी सब में खौफ था कि भाई हम इस जेनोसाइड के आखिरी सपोर्टर्स के तौर पर याद ना रखे जाएं। और जब गवर्नमेंट जो है वो अपने अंदर ही आइसोलेट हो रही है, तो अब आप जरा देखिए इसका क्या इंपैक्ट है कि अब सिक्योरिटी काउंसिल में 4 ममालिक हो गए जो फलस्तीनी रियासत को सपोर्ट करते हैं। 5 ममालिक हैं जिनके पास वीटो ताकत है, 4 ममालिक फलस्तीनी रियासत को सपोर्ट कर रहे हैं। एक ही मुल्क बच गया है और वो अमेरिका है। तो अब ट्रंप इंतजामिया के ऊपर कितना प्रेशर आने वाला है, और जाहिर है कि अगले आने वाले टाइम में जो अगली लीडरशिप आएगी तो अमेरिका एक मुसलसल अब से दबाव में होगा। 4 सिक्योरिटी काउंसिल मालिक एक चीज को सपोर्ट कर रहे हैं, तो कब तक वो उसको जो है रोकता रहेगा। और आगे चलकर हम डिस्कस करते हैं कि अमेरिका के अंदर भी तो बड़ा दबाव जो है वो पैदा हो रहा है। हेडलाइंस आप जरा देखिए,
UK will recognize Palestinian state in September unless Israel ends appalling situation in Gaza. PM Starmer says. फ्रांस भी सितंबर में रिकॉग्नाइज कर रहा है, जो यूएन का सेशन वहां पर होगा उसमें फ्रांस भी रिकॉग्नाइज कर रहा है, बर्तानिया भी कर रहा है, अब उसने ऐलान कर दिया ऑफिशियली। और इसका मतलब यह है कि अगर फ्रांस और बर्तानिया कर रहे हैं तो बाकी तो तमाम EU मेंबर्स कर रहे हैं। जर्मनी पर भी अब शदीद दबाव होगा। देखिए ना, अकेला जर्मनी क्या करेगा? तो दो बड़े पिलर जो हैं वो सपोर्ट कर गए हैं, तो बाकी तो सब तैयार बैठे हुए थे। तो बाकी सब यानी कि अब यूरोपीय यूनियन एज अ होल भी फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने जा रहा है। बहुत बड़ी मिस्टेक इजराइल ने की। अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस ने इसको स्ट्रेटेजिक मिस्टेक कहा था। ये है स्ट्रेटेजिक मिस्टेक। देखिए जंग शुरू कहां से हुई, और अभी भी उनकी इंटेंशंस फलस्तीन को नामो निशान मिटाना है, और वहां तो मामला उलट चल पड़ा है। वो तो फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करते चले जा रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि इन रियलिटी जंग उस डायरेक्शन में नहीं जा रही जिस डायरेक्शन में इजराइल और अमेरिका जो प्लानिंग्स उनकी हैं उस डायरेक्शन में नहीं जा रही। हम फलस्तीनी रियासत को रिकॉग्नाइज करेंगे यूनाइटेड नेशन के असेंबली सेशन में, प्राइम मिनिस्टर, और हम ये स्टेप उठा चुके हैं फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का। और वी मस्ट ओपन लैंड क्रॉसिंग्स एंड ब्रिंग 500 फूड ट्रक्स इनटू गाजा डेली। साथ उन्होंने ये कहा कि एयर ड्रॉप की भी उन्होंने मुखालफत कर दी है। उन्होंने कहा कि जमीनी रास्ते से जो इमदाद पहुंचाई जाए 500 फूड ट्रक्स रोजाना दाखिल हो। ये यूनाइटेड नेशन की रिकमेंडेशन है, 500 ट्रक्स दाखिल होने चाहिए। तो उन्होंने ये बात कर दी है। टेलीग्राफ इसको रिपोर्ट कर रहा है कि जो लेबर पार्टी यानी जिसके ये प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके एमपीज क्या कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमें खतरा है कि अगर हम इसको रिकग्निशन को डिले करते, दैट विल सर्व द जेरेमी कॉर्बिन्स न्यू लेफ्टिस्ट पार्टी। देखें ये बहुत बड़ी तब्दीली है, बहुत बड़ी तब्दीली है। जेरेमी कॉर्बिन जिन्होंने अभी ग्लोबल अलायंस बनाया है लंदन में, और उसके बारे में हम बता चुके हैं, और ये बहुत बड़े सपोर्टर हैं फलस्तीन के, और ये एक फेमस वहां के पॉलिटिशियन भी है। लेकिन अब ताजा तरीन सर्वे में जो जिसने हिला दिया बर्तानिया को कि ये यानी कि बर्तानी पॉलिटिकल एलीट को, ये बर्तानिया के प्राइम मिनिस्टर से भी ज्यादा पॉपुलर हो चुके हैं। तो ये एक बहुत बड़ा दबाव था। देखें मैंने आपको बताया पूरी दुनिया में कोई भी सियासतदान हो वो एक चीज की कुर्बानी देने के लिए कभी तैयार नहीं होता, अपने सियासी करियर की। तो इससे पहले यूरोपियन वेस्टर्न लीडर्स को ऐसे किसी सूरत हाल का सामना करना नहीं पड़ा कि इजराइल की सपोर्ट की वजह से उनका सियासी करियर जाए। तो अब उनको यह अंदाजा हो रहा है कि भाई अगर हम इजराइल के पीछे लगे रहे तो दूसरी जो लीडरशिप है जो फलस्तीन को सपोर्ट कर रही है वो ज्यादा पॉपुलर हो रही है। तो खुद लेबर एमपीज ये बात कर रहे हैं, और टेलीग्राफ उसको कोट कर रहा है कि हम जितना इसको डिले करते उतनी ज्यादा बर्तानिया का जो प्राइम मिनिस्टर है वो उतना ज्यादा अनपॉपुलर होना था। और ये सर्वे आप देखिए, ऑलमोस्ट हाफ ऑफ यूके सपोर्ट्स रिकॉग्निशन ऑफ पैलेस्टाइन। इतनी बड़ी मेजर तब्दीली। और जर्मनी से खबर देखिए, जर्मनी इज मर्ज इजराइल मस्ट नॉट डिस्प्लेस गाजन्स एनेक्स वेस्ट बैंक। जर्मनी के चांसलर साहब जो है वो बयान दे रहे हैं कि ना ही गजा को डिस्प्लेस किया जाए, ना ही जो है वो वेस्ट बैंक में एनेक्स किया जाए। तो जर्मनी पर भी शदीद दबाव होगा। दो बड़ी ताकतें कर गई है ना, अब पीछे क्या बचा है। अच्छा अब बात यह है कि इसका जो बरह रास्त असर है वो क्या होगा, क्या गजा में इसके नतीजे में जंगबंदी होगी। देखिए दो तीन बातें समझ लीजिए। पहली बात तो ये बहुत तारीखी इकदाम है। दूसरी बात यह है कि फलस्तीन के कॉज में ये एक बड़ा टर्निंग पॉइंट है। तीसरी बात यह है कि यह जनरेशनल चेंज है, यानी जब ऊपर वाली सतह के ऊपर एक बात को तस्लीम कर लिया गया है तो तमाम लेवल्स के ऊपर, डिप्लोमेटिक लेवल्स के ऊपर, इंस्टीट्यूशंस के लेवल्स के ऊपर, यूनिवर्सिटीज में, पॉलिसी में, और आगे जो आपकी जो जनरेशन आनी है जिसने बागडोर संभाली है, जिसने लीडरशिप संभालनी है, तो वो इस रियलिटी के साथ आ रही है कि इजराइल वहां पर जुल्म कर रहा है, फलस्तीन की रियासत वहां पर होनी चाहिए। तो वो लीडरशिप आनी है, उसने उस अंदाज में इजराइल से बात करना है, उसने उस अंदाज में पॉलिसी बनानी है। तो ये एक जनरेशनल चेंज है, ग्रास रूट लेवल का चेंज है, और इसका बहुत असर होने वाला है। और जब ये फलस्तीन को तस्लीम ज़ाहिर है कि वो कर रहे हैं, तो फिर फलस्तीन के डेलीगेशंस भी वहां पर जाएंगे, उनके जो डिप्लोमेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं वहां पर कायम होंगे, वो वहां पर ट्रैवल कर सकेंगे, अपनी जो है वो रैलीज निकाल सकेंगे, गवर्नमेंट्स के साथ जो है वो इंगेज कर सकेंगे, डिफरेंट फोरम जो है वो वहां पर बना सकेंगे। तो अपनी बात को आगे बढ़ाने में उनको बहुत ज्यादा इमदाद मिलेगी। यहां पर तो जो इजराइल का रास्ता है ये तो लंबी जंग का रास्ता है ना, तो ये एक पलड़ा भारी हो गया है फलस्तीन का। दूसरी बात यह है कि इस कॉन्सिक्वेंसेस को देखते हुए इजराइल के अंदर में कुछ सेंसिबल लीडरशिप उठे और वो नेतन्याहू का तख्ता उल्टाए और इस जंग को रुकाए। यानी उनको अब ये अंदाजा हो गया है कि जिस रास्ते के ऊपर वो जा रहे हैं इसका नतीजा ये नहीं होगा कि फलस्तीनियों को मार देंगे और सारी दुनिया तल अवीव उतरेगी या यरूशलेम उतरेगी और नेतन्याहू के गले में हार पहनाएगी, इजराइलियों के गले में हार पहनाएगी। इसका नतीजा क्या होगा? द वर्ल्ड इज गोइंग टू क्लोज देयर डोर्स ऑन इजराइलीज। यूरोप में उनकी एंट्रियां बंद होने वाली हैं, यूरोप से इन्वेस्टमेंट्स बंद होने वाली हैं। यानी कुछ सेंसिबल लीडरशिप इस सारी चीज को देखकर यह फैसला कर सकती है कि आगे तो कॉन्सिक्वेंसेस और भी आने वाले हैं। फलस्तीनियों को मारकर इजराइल की सिक्योरिटी नहीं होने वाली है, तो वो नेतन्याहू का तख्ता उलट सकती है और सीज फायर की तरफ जब मामला जा सकता है। ठीक है, तो इसका एक इंपैक्ट जो है वो ये होने वाला है, यानी फौरी। और एक बरतानी प्राइम मिनिस्टर ने यह भी साथ कहा ना कि अगर इन्होंने सीज फायर कर लिया तो फिर हम शायद इस फासले को वापस भी ले लें। तो इस तरह से भी एक उन्होंने प्रेशर कायम रखने की जो कोशिश की है।
لیکن اس کے ساتھ ایک اور انپورٹنٹ بات بھی ضرور ذہن میں رکھیں، نیتن یاہو اور اس کا سارا جو انتہا پسند ٹولہ ہے، ان کو یہ بات اب اندازہ ہو گئی ہے، اسرائیل کو اور زائنسٹ کو یہ بات اندازہ ہو گئی ہے کہ فیوچر میں تو بہت کچھ بدلنے جا رہا ہے، یعنی روز روز ان کو غزہ میں کوئی جینوسائیڈ نہیں کرنے دے گا، اور آج کے بعد 6 مہینوں کے بعد دنیا پتہ نہیں اور کیا پوزیشن لے چکی ہوگی، تو جو کرنا ہے ابھی کرنا ہے، ٹھیک ہے نا، جو گریٹر اسرائیل بنانا ہے ابھی بنانا ہے، تو اس لیے یہ اپنی جنگ کو جاری بھی رکھنا چاہیں گے۔ یہ تمام پرسپیکٹیو ہیں جو ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، یعنی یہ انتہا پسند طبقہ جو ہے، انتہا پسند ٹولہ، یہ اس کو جاری بھی رکھنا چاہے گا، کیونکہ یہ بات کنفرم ہو گئی ہے کہ دنیا بدلنے جا رہی ہے، دنیا وہ نہیں ہے جو تھی، دنیا اب جو ہے وہ بدلنے جا رہی ہے، اور کل کو پتہ نہیں امریکہ کب بدل جائے اس کا بھی پتہ نہیں چلنا۔ تو لیکن اگر یہ جنگ جاری رکھتے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اس کا نتیجہ میں کون سا گریٹر اسرائیل بننے والا ہے، ذرا دیکھیے۔ Harris, the moment is fast approaching when countries, companies and investors give up on businesses with Israel. وہ وقت آ رہا ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ پہنچ رہا ہے کہ جب ملک، کمپنیز اور انویسٹرز اپنا جو بزنس ہے وہ اسرائیل میں گیو اپ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ تو اختتام ہے نا، یہ تو کالونی کا اختتام ہے، کیونکہ اس کالونی کو چلانے کے لیے بہت بڑے سکیل کے اوپر سپورٹ آتی ہے، فنڈز آتے ہیں، امارات آتی ہیں، ملٹری سپورٹ آتی ہے، ویسٹ کی کوئی ایسی بڑی کمپنی نہیں ہے جو اسرائیل کو سپورٹ نہیں کرتی، اور پتہ نہیں کوئی 800-900 کمپنیز کی لسٹ تو فرانسسکا البنیز نے یونائٹڈ نیشن میں پیش کی ہے کہ یہ سپورٹ کر رہی ہیں، تمام ٹیک کمپنیز اور پتہ نہیں کیا کیا سب جب سپورٹ کرتے ہیں، تو اتنا بڑا، یعنی یہ اگر جنگ جاری رکھتے ہیں تو اس کا نتیجہ یہ نکلنے والا ہے۔ اور نیتنیاہو's forever war in Gaza is crushing Israel soldiers and their families۔ اس راستے کے اوپر کوئی کامیابی نہیں ہے، کوئی کامیابی نہیں ہے، بلکہ کولیپس آف اسرائیل ہے۔ تو ایک راستہ یہ ہے کہ یہ سیز فائر کریں، اور ظاہر ہے کہ سیز فائر کے ساتھ پھر غزہ کی ریکنسٹرکشن جڑی ہوئی ہے، اس میں پھر آگے فلسطینی ریاست کی طرف معاملہ جانا ہے، اور اگر یہ جاریت کو جاری رکھتے ہیں اس کا نتیجہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ تو جینوسائیڈ کر کے کوئی بھی دنیا میں جیتا نہیں ہے، اور جینوسائیڈ کر کے کوئی بھی اپنے انجام سے بچا نہیں ہے۔ ایک اسرائیلی فیمیل سولجر اپنے 30th برتھ ڈے کے اوپر لکھ رہی ہے، I never expected to spend my 30th birthday in a wheelchair. She went with her whole body to the land of Khan Yunus and left with half of it. ٹھیک ہے نا، یہ ہزاروں کی تعداد میں اسرائیلی فوجی جب معذور ہو رہے ہیں، ہزاروں کی تعداد کے اندر، ٹھیک ہے، تو یہ وہاں پر صورتحال ہے۔ پھر آپ دیکھیے ناروے کیا بات کر رہا ہے، فائنینشیل ٹائم، ناروے یہ کہہ رہا ہے کہ ویسٹ جو ہے وہ رسک پر لگا رہا ہے اپنی کریڈیبلٹی اوور غزہ سائلنس۔ دیکھیے چیزیں بہت بدل رہی ہیں، یعنی ناروے نے پورے ویسٹرن ملکوں کو، آسٹریلیا کو، یہ بھی تو سارے ویسٹ کے ہیں نا، کینیڈا، پورا یورپ، یہ سارا ویسٹ ہے، تو ناروے نے کہا ہے کہ تم اپنی کریڈیبلٹی دنیا میں داؤ پر لگا رہے ہو، کوئی تمہاری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ویسٹ کا جو فیلئر ہے اسرائیل کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانے کا، اور دوسری طرف جب ہم کنڈیم کر رہے ہیں رشیا کو، اور ہم دنیا سے سپورٹ مانگ رہے ہیں یوکرین کے لیے رشیا کے خلاف، تو یہاں غزہ میں ہمارے سٹینڈرڈز کچھ اور ہیں، تو یہ معاملہ چل نہیں رہا۔ اینڈ دس تھنگ ایروڈنگ ویسٹرن کریڈیبلٹی اینڈ فیولنگ گلوبل ریزسٹنس ٹو US لیڈ انٹرنیشنل آرڈر۔ دیکھیں جب بات ہم کریں آپ اس کو کہیں گے بھئی آپ کیا بات کر رہے ہیں، انالیسس بھی آپ کے سامنے نہیں رکھ رہے ہیں۔ ایک کنٹری ناروے، اور ناروے کی اہمیت کیا ہے، اوسلو اکارڈ وہاں پر ہوا ہے، دنیا کی ٹاپ اکانومی ہے، ٹھیک ہے، ناروے یہ بات کر رہا ہے کہ US لیڈ جو انٹرنیشنل آرڈر ہے اس کی بنیادیں ہل گئی ہیں، گروئنگ ڈویژن ہے ویسٹرن بلاک میں۔ ناروے نے کہا ہے کہ ویسٹ کا یہ انکار کہ وہ اسرائیل کو اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہرا رہا، اور اس کی جو ڈیپ ہپوکریسی ہے، پرٹیکولرلی اٹ ویجز اے گلوبل کیمپین ٹو آئسولیٹ رشیا اوور دا وار ان یوکرین۔ خاص کر جب یورپ اور ویسٹ یہ کیمپین، اس کا مقصد یہ ہے کہ رشیا کو دنیا میں آئسولیٹ کیا جائے، تو آپ دنیا سے سپورٹ مانگ رہے ہیں، اور آپ غزہ کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ بھائی اسلامی دنیا 57 کنٹریز ہے نا، تو آپ ان سے کہہ رہے ہیں کہ رشیا کو انویسٹمنٹ نہ دو، رشیا کے لیے تعلقات نہ بناؤ، تو غزہ میں آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو دنیا آپ کی بات نہیں سنیں گے اور آپ کی کریڈیبلٹی ختم ہو رہی ہے۔ یورپ دنیا نہیں ہے، دنیا 7 بر اعظموں کے اوپر مشتمل ہے، یورپ دنیا نہیں ہے۔ ویسٹرن گورنمنٹس ہے وہ ریپڈلی، تیزی کے ساتھ اپنی کریڈیبلٹی لوز کرتی چلی جا رہی ہیں، اور جو ان کی لیگل نارمز ہیں ان کو سلیکٹیولی اپلائی کرتی ہیں، رشیا پر اپلائی کر دیتی ہیں لیکن اسرائیل پر اپلائی نہیں کرتی ہیں۔ کافی لمبی چوڑی بات انہوں نے لکھی ہے فائنینشیل ٹائم، تو یہ ایک بات ہو گئی۔ اچھا، اب یہاں پر ناظرین اگلی بات یہ ہے کہ ٹرمپ نے مکمل سپورٹ تو دی نیتن یاہو کو، یہ بات تو ثابت ہو رہی ہے کہ جو کچھ غزہ میں ہوا ہے مکمل ٹرمپ کی سپورٹ اس میں تھی، لیکن یورپ میں جو کچھ ہو رہا ہے اب وہاں پر بہت بڑی پریشر آ رہا ہے امریکہ میں۔ اب یہ ہیڈ لائن دیکھیے، ٹرمپ فیسیلیٹیٹڈ نیتنیاہو's Gaza starvation policy and failed to bring the hostages home۔ نیتنیاہو کی سٹارویشن پالیسی کو ٹرمپ نے سپورٹ کیا، پھر بھی کامیابی کوئی نہیں ملی، کوئی کامیابی نہیں ملی۔ اور US نے کہا ہے کہ یہ جو کانفرنس ہو رہی ہے یونائٹڈ نیشن میں ابھی جو اس وقت جاری ہے، اس کو پبلسٹی سٹنٹ قرار دیا ہے۔ بالکل امریکہ اپنے آپ کو irrelevant کر رہا ہے اسرائیل کے چکر میں، کہتا ہے یہ پبلسٹی سٹنٹ ہے، ساری دنیا وہاں پر جمع ہو رہی ہے اور یہ کہہ رہے ہیں پبلسٹی سٹنٹ۔
اب ذرا آپ یہ دیکھیے 40 ڈیموکریٹس نے سینیٹر جو ہیں انہوں نے لیٹر لکھا ہے روبیو کو اور اسٹیو وٹکاف کو, دا سچویشن ان غازہ از کیٹاسٹرافک ڈسپائٹ دا انٹری آف سم ایڈ. 40 سینیٹر, یہ بالکل وہی سلسلہ شروع ہو گیا جو برطانیہ میں شروع ہوا. 220 ایم پی جو ہے وہ سامنے آ گئے, انہوں نے لیٹر لکھ دیا. تو بہت بڑی کامیابی برطانیہ میں ملی ہے, بہت بڑی کامیابی فرانس میں ملی ہے. ایک اتنی بڑی جدوجہد لڑی گئی ہے, اتنی بڑی لڑائی لڑی گئی ہے, اور ہر سطح کے اوپر ڈپلومیٹ سامنے آ رہے ہیں, ایم پی سامنے آ رہے ہیں, یونیورسٹیز میں مظاہرے ہو رہے ہیں, سڑکوں کے اوپر مظاہرے ہو رہے ہیں. پتہ نہیں کیا کیا کچھ وہاں پر ہوا ہے. ایک بڑی لڑائی کے بعد یہ ویسٹرن گورنمنٹ جب وہ ڈھیر ہوئی ہیں اور یہ اقدام اٹھانے پر یہ مجبور ہوئی ہیں. تو یہاں سے یہ پیچھے نہیں ہٹ سکتے, یہاں سے انہوں نے آگے ہی جانا ہے, اور غزہ میں صورتحال نہیں بدلے گی تو پریشر بڑھتا مزید چلا جائے گا. اب ذرا یہ والی ہیڈ لائن بھی دیکھیے, اینڈ دا اسپیشل ریلیشن شپ بٹوین امریکہ اینڈ اسرائیل اٹ لیڈ ٹو دا اٹراسٹیز ان غزہ. امریکہ آخری سہارا اب اسرائیل کرایا گیا, اور امریکہ کو پوری دنیا کے ساتھ ٹکرانا ہے اسرائیل کے لیے, اور ابھی تک وہ ٹکرایا ہے لیکن کچھ حاصل نہیں ہوا. ایران پر حملہ کر کے بھی حاصل نہیں ہوا, حزب اللہ سے ہار گیا, حزب اللہ موجود ہے, حوتیز کے سامنے کچھ حاصل نہیں ہو سکا, اور ریپیوٹ تو ویسے دنیا میں تباہ کر دی, اور چائنا تو اس ساری صورتحال میں آگے بڑھ رہا ہے. اینڈ دا اسپیشل ریلیشن شپ بٹوین امریکہ اینڈ اسرائیل, یہ بھی آگے ہونے جا رہا ہے, یہ بھی ہیریٹیج رپورٹ کر رہا ہے. یہ ریلیشن شپ بھی اب وہ چیلنج ہو رہا ہے. امریکن سپورٹ فار اسرائیل غازہ وار ہٹس ریکارڈ لو. تازہ ترین سروے کے مطابق تاریخ میں سب سے زیادہ لوئسٹ لیول کے اوپر سپورٹ چلی گئی ہے امریکنز کی اسرائیل کے لیے. اور آخر میں یہ انالیسس دیکھیے, ڈسپائٹ دا پین اینڈ اسکارس دا پیلسٹینین ول ڈیفینیٹلی سروائیو دس. ساری تکلیف, ساری جبر, سارے پین کے باوجود فلسطینی اس میں سے سروائیو کریں گے اور کامیاب ہوں گے. اسرائیل اپنے گولز میں جو ہے وہ ناکام ہوگا. ڈسپائٹ کے وائڈ اسپریڈ ڈسٹرکشن ہو رہی ہے, پیلسٹینین ہیریٹیج کو, کلچر کو, ان کی ایک ایک چیز کو ڈسٹرائے کیا جا رہا ہے, بٹ دا پیلسٹینین آئیڈینٹی ول سروائیو. وہ یہی چاہتے ہیں کہ فلسطین کا کوئی نام و نشان نہ رہے. دس جینوسائڈ از ناٹ اباؤٹ دا پاسٹ, اٹ از اباؤٹ دا ڈیلیبریٹ پالیسی. یہ ہے کہ ایلیمینیٹ کر دیا جائے فیوچر آف دا پیلسٹینینس. غزہ میں اور ویسٹ بینک دونوں میں فلسطینیوں کا فیوچر جو ہے ایلیمینیٹ کر دیا جائے, اور ویسٹ بینک میں چونکہ سیٹلرز مسلسل حملے کر رہے ہیں اور اسرائیلی فوج کی ایما کے اوپر کر رہے ہیں. آئی بلیو دیٹ ڈسپائٹ دا پین اینڈ دا اسکارس دا پیلسٹینین ول ڈیفینیٹلی سروائیو دس. یہ رپورٹ کر رہا ہے الجزیرہ. فلسطینی اس میں جو ہے سروائیو کریں گے. تو ادھر جناب وہی 8 سائٹ کے اوپر حملے اور نئی پلاننگز, اور غزہ کو انیکس کریں گے, ویسٹ بینک کو انیکس کریں گے. تو یہ انتہا پسند ٹولہ جب تک اندر سے کوئی نہیں نکلتا اور ان کو اٹھا کر باہر نہیں پھینکتا, یہ ٹولہ جاری رہے گا. لیکن یہ اسرائیل کو آن دا پاتھ آف ڈسٹرکشن لے کر جا رہے ہیں. اب دیکھ رہے ہیں دنیا پلٹ رہی ہے, اور دنیا کیوں؟ کیونکہ عوام نکلے ہوئے ہیں. اس لیے کسی گورنمنٹ کے پاس, کسی سیاستدان کے پاس یہ آپشن نہیں ہے کہ وہ جب وہ اس کو رد کر سکے. اور اس سب کے باوجود جب غزہ میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی اور وہاں پر یہ ایسے ہی بمنگ جاری رکھیں گے, ٹھیک ہے, تو مزید پریشر ان گورنمنٹس کے اوپر آنے والا ہے. اور اب اگلا پریشر یورپ پہ یہ ہوگا کہ سینکشن لگائیں. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین ناظرین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا, آپ نے راز لگا کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.